हम अपनी ज़ात से जुड़े हर रिश्ते को किसी न किसी तरह ज़रूर आजमाते हैं, चाहे वो हमारे वालिदैन हों, बहन भाई हों, रिश्तेदार हों, कज़न हों, दोस्त हों, किसी न किसी तरीके से ज़रूर आजमाते हैं। हम असल में ये देखना चाहते हैं कि वो हमारे साथ कितने मुखलिस हैं। जब कोई इंसान अल्लाह पाक के साथ जुड़ने की तमन्ना करता है, कोशिश करता है, तो इसी तरह अल्लाह पाक भी उस इंसान को आजमाते हैं, टेस्ट करते हैं कि ये बंदा मेरे साथ कितना मुखलिस है। आपने देखा होगा जब भी कोई भी इंसान नमाज की तरफ जाता है, जब कोई भी इंसान नेकियों की तरफ जाता है, जब कोई भी इंसान अच्छाई की तरफ मुड़ जाता है, तो या तो उसके अपने लोग उसको बुरा भला कहना शुरू हो जाते हैं, ये तो मुल्ला बन गए, ये तो मौलवी हो गए, या फिर उसको कोई अंदरूनी दुख मिलने शुरू हो जाते हैं जो लोगों को तो नहीं नजर आते, लेकिन वो अंदर ही अंदर से दुख में होता है। ये दुख, ये आजमाइश, ये तकलीफ अल्लाह पाक इंसान को अपने साथ जुड़े रहने के लिए अता करते हैं। और हम इस चीज को ये समझते हैं कि जब से मैंने नमाज स्टार्ट की है ना, तो मेरे ऊपर मुसीबतें आ रही हैं। जब से मैंने ये किया है ना, अल्लाह की तरफ मुड़ी हूं ना, तो मेरे ऊपर मुसीबतों के पहाड़ टूट रहे हैं। और ये सच है, मैंने अपनी रियल जिंदगी में इस चीज को फेस किया है। मैं जब नमाज स्टार्ट मैंने की, तो कभी कभार ऐसा होता था कि नमाज रह जाती थी। उस टाइम में, उस टाइम पीरियड में मेरे ऊपर कोई ऐसी तकलीफ नहीं आती थी। और जब भी मैं नमाज स्टार्ट करती थी, डांट पड़ जाना या कोई ऐसी तकलीफ दी चीज हो जाना, तो जिससे मेरा माइंड डाइवर्ट हो जाता था कि जब मैं नमाज नहीं पढ़ती तब मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं होता, और जब मैं नमाज पढ़ती हूँ तो क्यों मुझे कोई ना कोई तकलीफ मिलती है। असल में उस वक्त मेरी अक्ल कम थी, मैं इस चीज को समझ नहीं पाई। मैंने अपना ध्यान अल्लाह के सिवाय लोगों में लगाना शुरू कर दिया। मैं लोगों से दुआएं करवाना शुरू हो गई, मेरे लिए दुआ करें, मेरे लिए दुआ करें, मेरे लिए दुआ करें। जबकि वो खुदा जितना उसका है उतना ही मेरा भी है। अगर मैं सच्चे दिल से अल्लाह पाक के साथ जुड़ जाऊं, तो मुझे नहीं लगता कि अल्लाह मेरी भी कोई दुआ रद्द करेगा। और दूसरी जो चीज थी वो है हमारा कामिल ईमान। हमें ईमान ही कम है, ईमान की कमजोरी की वजह से हम दूसरों को दुआओं का कहते हैं। तीसरी बात जो मैंने अपनी जिंदगी में नोट की, नमाज स्टार्ट करना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। हर दर्जा, मुझे ऐसे लगता था कि कोई भी इंसान 5 वक्त की नमाज कैसे पढ़ लेता है। 5 टाइम वजू करना, 5 टाइम अपनी एक्टिविटीज से दूर होके नमाज के लिए तैयार होना मुझे बहुत मुश्किल लगता था। आई थिंक सो आप लोगों के लिए भी स्टार्टिंग में ये चीज मुश्किल होती है। तो मैंने क्या किया, आहिस्ता आहिस्ता इस चीज को सोचना बिल्कुल छोड़ दिया। और जब भी अजान होती तो मैंने अजान के साथ ही उठना और वजू करना। मुश्किल तो था ही, फिर किसी ना किसी वजह से जब मेरी नमाज छूट जाती थी, तो मेरा एक बहाना या लॉजिक जो होती है, जो हम सभी करते हैं, कि अब कल से 5 वक्त की नमाज स्टार्ट करनी है। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि अल्लाह पाक ने मुझे सबक दिलाने के लिए एक छोटा सा वाक़या मेरे सामने रोनुमा किया। मेरी एक दोस्त थी, वो काफ़ी कुन ज़हन थी। मैं अपनी क्लास में सेकंड पोजीशन पे आती थी और मुझसे आगे एक और लड़की थी। तो मैंने भी पेपर दिए, हम लोगों के जब फाइनल्स हुए, तो जो कुन ज़हन लड़की थी मेरी दोस्त, वो सेकंड पोजीशन पे आ गई और मैं थर्ड पे चली गई। हालांकि मुझे पता था मेरी मेहनत ज़्यादा थी, लेकिन मैंने उससे पूछा, मैंने कहा अमरीन, आपने ऐसा क्या किया कि आप मेरी पोजीशन पे आ गई हो। हालांकि मुझे पता था वो घर में सबसे बड़ी बहन थी, काम वगैरह करती थी, उसके अम्मी अबू कश्मीर चले जाते थे, जिस वजह से वो पढ़ाई नहीं कर सकती थी। तो उसने मुझे कहा, सबा मैंने कुछ भी नहीं किया, यकीन मानो मैंने सिर्फ नमाज पढ़ी है और सजदे में अल्लाह को कहा, अल्लाह पाक मुझे इस दफा ना अच्छे नंबरों से पास कर दे और मुझे फर्स्ट पोजीशन आए। कहती है फर्स्ट तो नहीं आ सकी क्योंकि मैंने उतनी मेहनत नहीं की, लेकिन मेरी सेकंड पोजीशन आ गई है। मैंने बोला तुमने कुछ पढ़ा, कहती है मैंने कुछ भी नहीं पढ़ा। तो अब यकीन माने, मैंने कहा अल्लाह पाक मैंने भी तो पढ़ा है इतना, तो मेरी सेकंड पोजीशन क्यों नहीं है। बस कहते हैं ना, एक टाइम होता है जिस टाइम पे अल्लाह पाक आपको कबूल करते हैं। शायद मेरा वही टाइम था। मैं 6th क्लास में थी और 6 से 7 में जा रही थी। वो टाइम था मेरा एक, कि मैंने अपने अंदर एक पुख्ता अज़म किया कि मैंने आज के बाद नमाज नहीं छोड़नी, कुछ भी हो जाए नमाज नहीं छोड़नी। सुबह अल्हम्दुलिल्लाह कि उसके बाद मैंने नमाज अपनी ज़ात से तर्क नहीं की। हाँ, कभी भूल जाता है, कभी हम स्कूल में होते हैं भूल जाते हैं, कभी कहीं होते हैं भूल जाते हैं, तो वो मैं कज़ा पढ़ लेती हूँ। उसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह सुबह अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी नमाज की रूटीन को बेहतरीन कर दिया। आप यकीन जाने, स्टार्टिंग में वही जैसे आम लोगों के साथ होता है कि मैं भी जब नमाज पढ़ती तो कोई ना कोई ऐसा दुख तकलीफ मिल जाती थी, मुझे लगता था कि मैं फेस नहीं कर सकूंगी, लेकिन सिर्फ अल्लाह पाक के साथ ताल्लुक की वजह से वो मुसीबतें मुझ पे ऐसी थी जैसे वो मुसीबतें ही नहीं हैं। मुझे जब लोग आके कहते थे ना, हाय ये हो गया, हाय वो हो गया, खैर है कुछ नहीं होता, तो सच बताऊं मुझे ये लगता था कि ये लोग मुझे क्यों ऐसे कह रहे हैं। हालांकि मेरा दिल, मेरा दिमाग बिल्कुल सुकून में है, मुझे कोई टेंशन नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि मुझे इस चीज़ का यकीन है कि अल्लाह पाक की आजमाइश है। अल्लाह पाक मुझे अपने साथ जुड़ने के लिए इस चीज़ को मेरे ऊपर मुसल्लत कर रहे हैं। और यकीन जाने, अल्लाह पाक की मदद के साथ, अल्लाह पाक की नुसरत के साथ, आप यकीन माने, हर मुसीबत को मैं बहुत आसानी से हैंडल करती गई। और एक वक्त ऐसा अब है अल्हम्दुलिल्लाह कि कोई भी मेरी ज़िंदगी में मुश्किल परेशानी आ जाए ना, तो मुझे ये लगता है कि इसमें अल्लाह ताला की कोई बेहतरी है और अल्लाह मुझे बेहतरीन राह दिखाएगा।
اور ان سب کی ایک وجہ، یہ پوری کہانی سنانے کا آپ کو صرف ایک ہی وجہ ہے کہ آپ جب اپنا یقین کامل کریں گے اللہ کی ذات پہ، غیبت جو کہ کسی بھی عورت سے چھوٹنا بہت مشکل ہے. دو لڑکیاں بیٹھ جاتی ہیں، کسی تیسری لڑکی کو ڈسکس کرنا شروع ہوتی ہیں، کسی کزن کو ڈسکس کرنا شروع ہو جاتی ہیں، کسی کولیگ کو ڈسکس کرنا شروع ہو جاتی ہیں، وہ ایسی وہ ایسی وہ ایسی. میرے اندر بھی یہ عادت بہت زیادہ پائی جاتی تھی، اور جہاں بھی بیٹھنا بس وہ اس نے ایسے کیوں کیا، وہ ایسی کیوں ہے، یہ باتیں کرنا شروع ہو جانا. لیکن اب الحمدللہ میں نے اس چیز کو ریئلائز کیا اپنے اندر کہ میں اس چیز کو اب اس وجہ سے چھوڑ رہی ہوں کہ کیا پتا میں اس کو ڈسکس کر رہی ہوں تو یہ چیز مجھ میں نہ آ جائے. جب میں اس چیز کو سوچتی ہوں نا تو سچ بتاؤں میں بالکل خاموش ہو جاتی ہوں، اور جہاں بھی ایسی ویسی کوئی بات ہو بھی رہی ہو میں وہاں سے کنارہ کر لیتی ہوں. اب ظاہر سی بات ہے ہم لوگوں کو سمجھا ہی سکتے ہیں نا، ان کو بار بار یہ چیز بتا کے ان کو شرمندہ تو نہیں کر سکتے بھری محفل میں. آپ کا کام ہے سمجھانا، عمل کرنا اگلے کا کام ہے. نماز ہمیں بہت سی ایسی برائیوں سے روکتی ہے جو ہمیں بظاہر تو نہیں پتہ چل رہی ہوتی، لیکن وہ اندرونی طور پہ باطنی طور پہ ہمیں بہت زیادہ صاف کر رہی ہوتی ہے. اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے میری کہ نماز کو جب آپ سٹارٹ کر دیں گے نا، آپ یقین مانیں اس کا ایسے ہی ہے جیسے ہم پہلی سیڑھی چڑھ لیں. جب ہم پہلی سیڑھی چڑھ لیتے ہیں نا اس کے بعد اگلی سیڑھیاں چڑھنا اتنا مشکل نہیں ہے. ایک بچہ ہوتا ہے جو سٹارٹنگ میں چلنا سیکھتا ہے تو اس کے لیے پہلا قدم اٹھانا مشکل ہے. کیوں؟ کیونکہ ابھی اس نے کھڑا ہونا سیکھا ہے، وہ قدم نہیں اٹھا پا رہا. جب وہ پہلا قدم اٹھا لیتا ہے نا پھر اس کو یہ یقین ہو جاتا ہے کہ اب میں نے دوسرا قدم اٹھانا میرے لیے مشکل نہیں ہے. اسی طرح ہمارے لیے بھی ہے کہ جب ہم پہلی سیڑھی چڑھ جاتے ہیں نا، مشکل ہوتی ہے، بہت ساری مشکلات آتی ہیں، لیکن وہ سیڑھی چڑھنے کے بعد ہمارے لیے ہر قدم آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ پہلا تعلق اللہ کے ساتھ جڑنا نماز ہے. جب آپ نماز کی پابندی کریں گے تو اللہ پاک آپ کو قبول کرے گا. ہمارے یہاں نماز اتنی تیزی سے پڑھتے ہیں، اتنی تیزی سے کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی کب سجدہ کیا، کب رکوع کیا، کب ہم نے سلام پھیرا. نماز کو کوشش کریں، آہستہ پڑھنے کی کوشش کریں، اور دوسری جو آپ کی کوشش ہے وہ یہ ہونی چاہیے کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں. قل هو اللہ احد، اللہ ایک ہے. اس چیز کو آپ ذہن میں رکھیں کہ ہم یہ چیز پڑھ رہے ہیں. ہم نے کتنی بڑی بڑی ڈگریاں لے لی، کتنے بڑے بڑے ہم فلاسفر بن گئے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا قل هو اللہ احد جب ہم نماز میں پڑھتے ہیں تو ہم اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں. اے اللہ تو ایک ہے. ہماری گفتگو ہوتی ہے نا نماز میں اللہ پاک سے، تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے اے اللہ تو ایک ہے. ہم یہاں دنیا میں دیکھیں جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو کیا ہم منہ اس سائڈ کر کے بات کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں، ہم پوری توجہ دیتے ہیں اس کو تاکہ وہ ہماری بات کو سمجھے کہ ہم اسے کہنا کیا چاہ رہے ہیں. تو وہ ہستی جو رب العالمین ہے، وہ ہستی جس نے ہمیں پیدا کیا، ہم اس کے حقوق ادا کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں یہاں پہ کہا جاتا ہے فجر کی نماز تو چلے ہے ہی چھوٹی، مطلب 4 اس میں رکعت ہیں. ظہر کی 4 سنت، 4 فرض، 2 سنت، 2 نفل، بہت لمبی ہے. دیکھیں آپ اگر سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں نا کسی چیز کو تو آپ دل سے اس کو سٹارٹ کریں. آپ سٹارٹ میں جسٹ 4 فرض پڑھیں، اس کی اپنی پابندی کریں. ظہر کی آپ 4 فرض، عصر کی 4 فرض، مغرب کی 3 فرض، اور عشاء کی 4 فرض اور 3 وتر پڑھیں. دیکھیں نہ پڑھنے سے آج کل کہتے ہیں کہ کیوں صرف فرض کیوں پڑھیں جب اللہ ہمیں اتنا دیتا ہے. میں اس چیز کو مانتی ہوں، لیکن ہر ایک کا اتنا سٹیمنا نہیں ہے کہ وہ سٹارٹ میں ہی اتنی زیادہ برڈن ہو جائے. ہم جب بچے کو اسکول بھیجتے ہیں تو ہم کیوں نہیں بچپن سے ہی اسے ایس ایس ٹی پڑھاتے؟ کیوں نہیں بچپن سے ہی اسے ہم اخلاقیات کا سبق پڑھاتے؟ کیوں نہیں بچپن سے ہی ہم اس کے اوپر کمپیوٹر لاد دیتے؟ اس لیے کیونکہ ہم نے اس کی بنیاد رکھنی ہوتی ہے. پہلے اس کو اے بی سی، الف ب 1 2 یہ پڑھائی جاتی ہے. پھر اس کے بعد ہم یہ سوچتے ہیں کہ اب اس کا مائنڈ کس طرف ہے، فزکس ہے یا کیمسٹری ہے، اس طرف لے کے جائیں. دیکھیں تو ہمیں بھی ایسے ہی کرنا چاہیے. سٹارٹ میں آپ اپنے بچوں کو 4 فرض سے سٹارٹ کروائیں، جتنے بھی فرائض ہیں ان سے سٹارٹ کروائیں تاکہ ان کے اوپر برڈن نہ ہو. جب بھی بچہ برڈنائز ہو جاتا ہے، جب بھی کوئی انسان برڈنائز ہو جاتا ہے وہ اس چیز کو ترک کر دیتا ہے، چھوڑ دیتا ہے، بے شک اس کے لیے کتنی ہی فائدہ مند کیوں نہ ہو. تو آپ نے جب سٹارٹ لینا ہے تو آپ نے سٹارٹ میں جسٹ فرائض سے سٹارٹ لیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کو روز کا معمول بنائیں. عادت بنانے کے لیے آپ اپنے فرائض کو مکمل کریں، پھر اس کے بعد ساتھ ساتھ 1 1 2 2 ایڈ کرتے جائیں. میں نے اپنی ذات کے ساتھ تو ایسے ہی کیا ہے تو اللہ پاک نے مجھے کامیابی دی ہے. مجھے لگتا ہے، مجھے یقین ہے کہ آپ اگر اپنے پاس ایسی کوئی طریقہ، ایسا کوئی تجویز اختیار کریں گے تو اللہ پاک کو بہت خوشی ہوگی. اللہ پاک ہمیں بہت سے روزے داروں سے، بہت سے نمازیوں سے اس لیے پسند کریں گے کیونکہ ہم نے کوشش تو کی. اللہ پاک کو کوشش بہت پسند ہے. اللہ پاک کوشش کرنے والوں کے ساتھ بہت محبت کرتا ہے. جو جد و جہد میں لگا ہوتا ہے نا اللہ پاک اس کو بہت پسند کرتا ہے. تو آپ بھی اللہ پاک کے ساتھ جڑیں، اللہ پاک کو اپنے غم بتائیں، اللہ پاک کے ساتھ جڑ جائیں. میں کہتی ہوں دنیا میں کسی دوسرے بندے کی ضرورت نہیں پڑے گی.